गया ना तो मैं दरवाजा रसूल पे चला, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। हुजूर कर्जे ज्यादा है, खजूरें कम है, यहूदियों के पैसे हैं वो मानते नहीं। नबी पाक ने फरमाया उनसे कहो थोड़े थोड़े ले ले बाकी फिर दे। हुजूर नहीं मानते। हुजूर कह सकते थे सलमान जाओ बात करके आओ, जाओ बिलाल सुहैब जाओ। कौन जाता है मकरूजों की सिफारिश करने? कहता भाई मैं नहीं बीच में आऊंगा, इतने पैसे ओहो, मैं अपने मोबाइल फोन बंद कर जाते, को पूछे ना। लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया सुनो, खुद रसूल पाक, खुद नबी पाक, हुजूर ने फरमाया चल मैं तेरे साथ चलता हूं, चल मैं तेरे साथ चलता हूं। मकरूज के साथ, अमीर के साथ नहीं, उसके साथ नहीं जिसने पैसे लेने हैं, बल्कि हुजूर मकरूज के साथ, गिरे हुए के साथ चले। चल मैं चलता हूँ। यहूदी तक गए, फरमाया कुछ ले ले, ये बेचारा धोखेबाज नहीं उलझ गया है गुर्बत, कुछ ले ले बाकी फिर दे देंगे। कहने लगा सारे लेने हैं। जब उसने बात ना मानी तो फिर ये अल्लाह के रसूल है ना। आला हज़रत फरमाते हैं मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए, दुर्बे बहा दिए। ये दुर्बे क्या होते हैं? ये मुझे पूछा थोड़े दिन पहले एक शख्स ने। आप सुनते रहते हैं ना शेर, आप तो तर्जुमा पूछते ही नहीं ना। कभी पूछ लिया करें कि उसका माना क्या है, कभी पर्ची लिख लिया करें ताकि कोई जब आपसे पूछे तो ये दुर्बे क्या है। लफ्ज दुर्बे है ही नहीं, असल में आला हज़रत को पढ़ते नहीं ना लोग, उन्हें पता ही नहीं वो बात कितनी याद है। ये लफ्ज दुर्बे नहीं है। आला हज़रत कहते हैं मेरे करीब से कर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर बे बहा दिए। दुर अलहदा है और बे बहा, दुर कहते हैं हीरे को, एक माना हीरा है। दुर बे बहा, बे बहा की तो समझ आती है ना। दुर बे बहा दिए यानी हीरे बे बहा दिए उसे। अब समझ आई ये बात की, दरिया बहा दिए हैं, दुर बे बहा दिए, ये माना है शेर का। तो जब वो नाना माना यहूदी तो नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे नहीं तू फिर पूरे लेने हैं। कहने लगा जी पूरे लेने। हुजूर फरमाने लगे कल आ जाना, सारे दे दे, पूरे पैसे तेरे मिलेंगे, तू आ जाना। हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह को हुजूर ने फरमाया खजूरें उतार के ना तो अपने बाग में ढेर लगा और मैं आया। हजरत उमर हदीस के रावी फरमाते बस रसूल पाक चल पड़े। हुजूर ने कंधे पे रुमाल रखा, हुजूर चल पड़े। कोई चटाई नहीं बिछाई, हजरत जाबिर कहते हैं कोई सोफा नहीं रखा, वो फूलों के हार नहीं। हुजूर आए, 2-3 चक्कर मेरे बाग के लगाए और खजूरों के ढेर के पास बैठ गए। फरमाया बुला जिसके पैसे देने, बुला, अब तंगी ये दामा पे ना जा, और भी कुछ मांग, बुला। फरमाते बंदे को बुलाया। हुजूर ने फरमाया कितने पैसे? हुजूर इतने दिरहम दिनार है। फरमाया खजूरें तोलता जा और देता जा। फरमाते मैं देता गया, मैंने कहा हुजूर इसके पैसे पूरे हो गए। हुजूर मुस्कुरा के फरमाने लगे चल 4-5 किलो खजूरें इजाफी दे दे, कोई अर्ज नहीं। कहते वो भी दे दी। हुजूर ने फरमाया बुला दूसरे को। फरमाया उसको भी बुलाया, तोलता गया, देता गया, हुजूर पूरे हो गए। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया चल 4-5 किलो खजूरें ज्यादा दे। कहते कर्जे भी दे दिए, 5-5 किलो खजूरें भी ज्यादा दे दी। महबूब उठे, कच्ची जमीन पे बैठे थे। हुजूर ने लिबास मुबारक को झाड़ा, रुमाल कंधे पे रखा। फरमाया मैं मस्जिद जा रहा हूँ, वहां आके मुझे खबर देना, वहां आके मुझे बतलाना कि जब मैं आया था तब खजूरें ज्यादा थी कि जब वापस गया हूँ तब ज्यादा है। वहां मुझे आके इतला देनी है, बताना है मुझे, वहां मैं जा रहा हूँ मुझे बताना जरा वहां। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह कहते हैं मैंने खजूरें तोली, मैं थक गया, मैं थक गया। ढेर तो छोटा था पर वजन ही बड़ा निकला। कहते मैं थक गया, जितनी दी थी ना उससे ज्यादा तोल के बाकी पड़ी रहने दी। मैं मस्जिद में गया, लफ्ज़ सुनना हदीस की। कहते मस्जिद में क्या जाके अर्ज की यार सुल्ला मैं तोल आया हूँ, जब आप आए थे थोड़ी थी और जब वापस आया तो कई गुना बढ़ गई है। हुजूर ने पता क्या फरमाया? फरमाया ये बात ना जो तूने मुझे बताई है, ये बात जरा मेरे उमर फारूक को भी बता, उमर बड़ा राजी होगा। उमर को भी बतला ये बात। गोया नबी पाक के मौजज़ात की, फजाइल की, शमाइल की बातें जब बताई जाती थी सहाबा के दिल ठंडे होते। उमर को भी बता, उमर राजी होंगे। जनाब जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते मैं हजरत उमर के पास गया, मैंने कहा उमर मेरी ये राय थी कि जितनी मेरी खजूरें हैं 11 गुना और भी इतनी हो तो फिर भी कर्जा नहीं उतरता, लेकिन सारे कर्जे भी उतरे, 5-5 किलो खजूरें भी ज्यादा दे दी और पहले से ज्यादा खजूरें पड़ी हैं। तो कहते हजरत उमर की आंखें रोशन हो गई, चेहरा मुस्कुराने लगा, कहने लगा तू तो आप बता रहा है ना,
अब वापिस आके रिजल्ट सुना रहा है। तू सहाबा से पूछ ले, जब नबी करीम गए थे तो मैंने उसी वक्त कहा था, हुजूर के जाते ही मैंने कहा था अब देखना रब करीम जाबिर बिन अब्दुल्ला पर सारी ही रहमत नाजिल फरमा दे, अल्लाह हर किस्म का करम फरमाएगा, खैर ही खैर हो जाएगी। देख ले मैंने पहले बतला दिया। मेरे नबी पाक सलाम छोटी छोटी बातों का ख्याल है, छोटी छोटी चीजों पर तवज्जो देते, ख्याल करते किसको किस वक्त किस चीज की कहाँ हाजत है, उसकी वो हाजत पूरी की जाती, उसका ध्यान रखा। हज़रत जाबिर खुद फरमाते, ये मुस्लिम के लफ्ज है, जनाब जाबिर इब्ने अब्दुल्ला कहते हैं हुजूर के साथ मैं जिहाद पे गया, वापिस आ रहा था, मेरा ऊंट कमजोर था, बूढ़ा था, बीमार था, सब लोग आगे गुजर गए, मैं पीछे रह गया। कुछ मैं परेशान रहता था गुर्बत से, तो मैं मायूस भी था, जरा पीछे रह गया, परेशान था। फरमाते हैं नबी पाक ने ना 2-3 दफा पलट पलट के देखा, इधर देखो। मैंने अपनी जिंदगी में बड़े लोग देखे हैं, वो अमीरों में चले गए, पीछे पलट के उन्होंने गरीबों को कभी नहीं देखा। कि वो एक दोस्त होता था हमारा जो माड़ा है, गरीब है, पलट के नहीं देख। कहते हैं नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना आगे गए, सबसे आगे। हुजूर ने 2-4-5 दफा ना पीछे पलट के देखा। जाबिर इब्ने अब्दुल्ला कहते हैं जब मैं नजर ना आया तो मेरे महबूब का अंदाज़े करीमाना देखे, हुजूर एलानिया फरमाने लगे, भाई मुझे जाबिर नहीं नजर आ रहा। बेखबर हो जो गुलामों से, वो आका क्या है, वो आका क्या है। यहाँ हमारे उस्ताद जब ये हदीस पढ़ा रहे थे ना, हदीस पढ़ा रहे थे तो अचानक रोने लग गए। मैंने कहा हुजूर क्या हुआ, रो क्यों पड़े? तो कहने लगे यार सोचता हूँ जो महबूब जिहाद से वापसी पर अपने गुलामों को नहीं भूले, वो मैदान माशर में कैसे भूल जाए। वो वहां भी पूछेंगे फलाना किधर गया, फलाना किधर गया, एक एक का नाम लेंगे। हुजूर नाम लेंगे, हमारी मौज बन जाएगी। नबी करीम ने पलट करके देखा, जाबिर नहीं नजर आ रहे। हुजूर उनका ऊंट कमजोर है, पीछे रह गए। हुजूर ने ये नहीं फरमाया कि जरा आहिस्ता करो साथ, ये नहीं फरमाया, बल्कि नबी पाक ने फरमाया तुम चलो। काफिला चलता रहा, हुजूर ने घोड़ा पीछे की तरफ मोड़ा, सबसे पीछे आए। जनाब जाबिर कहते पीछे मेरे पास। इस हिकमत को आप समझें, हदीस के लफ्जों पर आप गौर करें। एक कह के कहना जरा इसको मेरे पास लाओ, ये बात और है, जरा आहिस्ता हो जाओ, वो भी साथ मिल जाए। लेकिन ये माना और है कि गरीब जहां बैठा है उसके पास खुद चल के जाना। हुजूर खुद पलट के पीछे आए और फरमाते मैं जो कि परेशान था, तो महबूब मेरी तरफ देख के फरमाने लगे इसको दौड़ाता क्यों नहीं, पीछे क्यों रह गया? तो कहते मायूस बंदा, परेशान बंदा, कभी कभी वो इस तरह बोलता है कि जैसे कुड़ रहा है, थोड़ा सा ना सख्त तुर्श बातें भी करता है। कहते मैंने उस आलम में ना, मैंने कहा हुजूर इस काबल होता तो सबके साथ मिल ना जाता, कमजोर है, माड़ा है, मेहरान है, और वो भी पुरानी जो चल ही नहीं सकती, ये कहाँ या रसूलल्लाह दौड़ेगा, इस काबिल ही नहीं है। हुजूर इस काबिल होता तो काफिले के साथ ना होता। कहते हुजूर ने मेरी तरफ तवज्जो फरमाई, मैं बातें कर रहा था अपने अंदर की परेशानी की, तो हुजूर मुस्कुराते जा रहे। हुजूर के हाथ में छड़ी थी, फरमाने लगे ऐसे ही तो बातें कर रहा है। नबी पाक ने ऊंट की पुश्त पे छड़ी लगाई, तो फरमाया तो दौड़ता क्यों नहीं? बड़े हल्के से मुस्कुरा, तू दौड़ता क्यों नहीं? तो जनाब जाबिर इब्ने अब्दुल्ला कहते हैं जो सबसे पीछे था ना, वो सबसे आगे निकल गया, वो दौड़ता गया, दौड़ता। फरमाते हैं मेरा चेहरा भी अजीब सा, लोग मेरे अंदाज देखे कि ये कैसे आगे निकल गए, कैसे, कभी ना सोच ये कैसे निकल गया, बस समझ ले आगे वही निकला है जिसे मुस्तफा की थपकी मिल गई। तू ये ना कह सियासत कर गया, चलाकी कर गया, बस थपकी मिल गई तो बात बन गई। कहते मैं निकल गया आगे, हुजूर की थपकी जो मिली थी। हज़रत जाबिर इब्ने अब्दुल्ला कहते हुजूर घोड़ा दौड़ा के मेरे पास आए, खुद हुजूर ने मेरा ऊंट तेज कराया नबी पाक की बरकत से। तो करीब आके फरमाने लगे ठहर जा यार, हम भी तेरे काफिले में हमें भी साथ ले भी। फरमाते अब तो मैं रो ही पड़ा कि खुद भीख दे, खुद ही कहे मंगते का भला हो, ठहर जा यार हमें भी साथ ले ले। नावे जाबिर इब्ने अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते की जगह पड़ाव किया, रुके, ठहरे, खाने पीने को, नमाज पढ़ने। नबी करीम ने मुझे बुलाया, मैं हाजिर हुआ तो कहा यार सुन्नत, हुजूर हुक्म। तो महबूब फरमाने लगे जाबिर यार तेरा ऊंट मैंने निराला ही देखा, बूढ़ा होके सबसे आगे निकल जाता है, बीमार होके, कमजोर होके। कहते हैं मैं चेहरा देखता जा रहा हूँ कि हुजूर सारा ही पता है आपको, मैं क्या अर्ज करूं? तो महबूब फरमाने लगे पसंद आ गया, बेच नहीं देते मेरे हाथ? कहा या रसूल आप रख ले। हुजूर आपका ये? फरमाया नहीं मैं पैसे दूंगा। कितने का है? कहा या रसूल आप रख ले। फरमाया पैसे दूंगा।
یا رسول اللہ مارکیٹ میں جاؤں تو 6-7 دینار کا بکے گا. فرمایا نہیں بھائی میں تو پورے 10 دوں گا. 6-7 نہیں, میں تو پورے حساب سیدھا. 6-7 کا کیا حساب ہوا, 10 پورے کا. حضور پھر بندہ نوازی ہے نا, کون بول سکتا ہے. حضور نے فرمایا بلال تیرے پاس 10 دینار تھے. حضور ہیں. فرمایا ان کو دے دو, اونٹ کے پیسے رکھ لو اور مال نہ مدینے جا کے دے. جابر ابن عبداللہ کہتے ہیں میں مدینے گیا شان کو, میں نے نا کبھی اپنے اونٹ کی اتنی خدمت نہیں کی جتنی اس دن کی. میں نے اسے بڑے پیار سے نہلایا, میں نے نئی رسی خرید کی, اسے نکیل ڈالی. آج محبوب کی بارگاہ میں لے کے کہتے ہیں تیاری کر کے نا, تیاری پوری تیاری کر کے, تن تندور ہڈاں دا بالن تے اسی ہاواں نال تپایا, کپ کپ مکیاں پیڑے کیتے, عشق پلے تھل لایا, تن دا سالن تے من دی ہانڈی, اتو نور صبر دا پایا. غلام فریدا وے میں ساری تیری, تینوں اجے یقین نہیں آیا. کہتے ہیں اسے بڑے پریم سے بڑی محبت سے سجا کے سوار کے نکھار کے تیار کر نبی کریم کی بارگاہ میں لے کے گیا. ظہر کی نماز پڑھ کے حضور نکلے, میری طرف دیکھا, میں نے کہا حضور پیسے لے لیے تھے, یہ آپ کا سامان ہے, مال ہے. کہتے حضور نے نکیل تھامی, میں واپس پلٹا, بھی گلی کی نکر مڑا نہیں تھا. حضور نے آواز دی جابر ذرا سن تو صحیح. کہتے میں واپس آیا تو حضور مجھ سے باتیں کر, فرمانے لگے یہ میرا اونٹ ہے, اسے کمزور اور بوڑھا نہ سمجھنا, کبھی جانوروں میں دوڑا کے دیکھنا سب سے آگے نکل جاتا. اور کریم محبوب فرمانے لگے 6-7 دینار کا نہ سمجھنا, میں نے پورے 10 دینار کا خریدا ہے. اور پھر حضور پھر مسکرائے, فرمایا جابر تمہیں پتہ ہے تحفہ لینے دینے سے محبت بڑھتی ہے. حضور ہاں. فرمایا رکھ لو, میں تمہیں تحفے میں دینا چاہتا ہوں, رکھ لو میں تحفے میں دینا چاہتا ہوں. جناب جابر ابن عبداللہ کہتے ہیں میں واپس لوٹ رہا تھا, رو رہا اور کہہ رہا تھا جیسا نبی اللہ نے مجھے دیا, جیسا رسول اللہ نے, سب سے اولا ہو آلہ ہمارا, سب سے بالا ہو آلہ ہمارا, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم. دائیں بائیں آگے پیچھے خیال رکھتے کس کو کس وقت کس انداز میں کتنی حاجت ہے. حضرت مقداد حضور کے غلام ہیں, وہ کہتے ہیں میں تھا اور میرے ساتھ 2 صحابہ اور تھے, ہمیں بھوک لگ گئی. مدینے میں نہ کچھ قحط کا سما تھا, کئی دنوں سے بارش نہیں ہوئی تھی, فصلیں نہیں پکی تھی. حضرت ابوبکر صدیق کو گلی میں کھڑا کر لیا. سب صحابہ کے حالات کچھ نہ کچھ ان دنوں میں نا ٹائٹ تھے, کمزوری تھی, چونکہ فصلیں نہیں تھی, بارشیں نہیں تھی. ابوبکر ایک مسئلہ پوچھنا ہے. کہتے کھڑے کھڑے جناب صدیق اکبر نے کہا پوچھو. پہلے روٹی بھی ساتھ پوچھتے, کہنے لگے چلو پوچھو. کہتے مسئلہ پوچھا اور بتا کے رخصت ہوگی. پھر ہم نے حضرت عمر سے پوچھا, انہوں نے بھی سوال کا جواب دیا پر کھانا نہ پوچھا. پھر 2-3 اور لوگوں کو ہم نے ٹٹولا, لیکن اس دن سب نے مسئلہ ہی بتایا, روٹی نہیں پوچھی. حضرت مقداد کہتے ہیں ہم نے پروگرام بنایا حضرت عبد الرحمن ابن عوف سے مسئلہ پوچھنے کا, تو میرے ساتھ والے دونوں کہنے لگے بس کر, بڑے آزما لیے, اب چل سیدھا دروازہ رسول پہ چلے. اب مسئلہ پوچھنا ہے تو ان سے پوچھنا جن سے سن کے ساری دنیا مسئلے بتا, انہی سے پوچھتے ہیں, ڈائریکٹ چلتے ہیں. کہتے ہیں ہم آئے مسجد نبی میں, حضور بیٹھے تھے. حضرت مقداد کہتے ہیں ہماری بکریوں کے تھنوں میں دودھ خشک ہو گیا تھا, حضور تشریف فرما تھے, السلام لی دست بوسی کی عطا یاد میں بیٹھ گئے. حضور ایک مسئلہ پوچھنا تو حضور مسکرائے, فرمانے لگے لگتا ہے بھوک لگ رہی ہے تم تینوں کو. مجھے مسئلے کی سمجھ آ گئی, بھوک لگی ہوئی ہے. یا رسول اللہ بڑی. فرمایا میری 4 بکریاں ہیں اور اللہ نے فضل کیا, قحط میں بھی ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے. فرمایا جاؤ, 3 تم ہو, چوتھا میں ہوں, اس طرح کرنا 3 بکریوں کا دودھ تم پی لینا, 1 کا میرے لیے لے آنا. کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم پی آئے. تو حضور نے فرمایا رکو, جب تک تمہارا دل کرے میرے مہمان بن سکتے ہیں. فرماتے ہم 3 دن نبی پاک کے مہمان ہوئے, صبح و شام 4 بکریوں کا دودھ ہوتے, 3 کا پی لیتے, 1 پیالہ حضور کے لیے رکھ لیتے. فرماتے ہیں تیسرا دن آیا نا, حضرت مقداد کہتے ہیں وہ تو سو گئے دودھ پی کے, پر وہ جو نبی پاک کے لیے پڑا تھا نا, میری بار بار توجہ اس کی طرف جا, بار بار, اور میرے اندر سے آواز آتی کہ حضور کو تو بڑی خدمت کرتے ہیں صحابہ, تو حضور نے تو شاید کچھ اور کھا لیا تو پی نہ لوں. کہتے کئی دفعہ میں نے روکا پر میں نہ ہی اپنے آپ کو روک سکا, میں پی گیا حضور کے حصے کا بھی. جب میں پی گیا وہ دودھ, کہتے ہیں اب پینے کے بعد جو پریشانی ہوئی وہ زیادہ تھی. دل میں خیال آیا اگر حضور ناراض ہو گئے
کہ بھئی تمہیں تمہارے حصے کا دودھ دیا تھا اور مسلسل 3 دن سے مل رہا ہے، پھر کیوں پیا؟ اور حضور ناراض ہو گئے تو گرا جو ان کی نگاہ سے وہ سنبھل نہیں سکتا، فرمانے لگے اسی پریشانی میں تھا کہ حضور آ گئے، اب تو میرا وجود کانپنے لگا۔ سرکار سیدھے اس پیالے کی جانب گئے جس میں دودھ ہوتا تھا، فرماتے ہیں نبی پاک نے نہ اٹھایا کپڑا، اٹھایا برتن، دودھ نہیں تھا۔ حضور نے پوچھا نہیں کون پی گیا، بلکہ نبی پاک نے ہاتھ اٹھایا کہ اللہم اقی من اطعمنی واسقی من سقانی، یا اللہ جو مجھے کھلائے تو اسے کھلا، جو مجھے پلائے تو اسے پلا۔ حضرت مقداد کہتے ہیں میں نے کہا خوجے تو بڑی قیمتی دعا مل رہی ہے، بکریاں میری جو بکریاں تھی وہ تو پہلے نہیں دودھ دے رہی، تھنوں میں دودھ خشک ہے، اور اتنی بڑی دعا کہ جو کھلائے اسے کھلا، جو پلائے اسے پلا۔ نبی کریم علیہ السلام کی دعا سنی تو کہتا میں بستر کے اندر منہ دیا ہوا تھا، جھٹ سے میں نے کپڑا اتارا، چھری پکڑی اور اپنے باڑے میں چلا گیا کہ ایک بکری ذبح کر کے لاتا ہوں، حضور کو کھلاتا ہوں تاکہ یہ دعا مجھے مل جائے کہ یا اللہ جو مجھے کھلائے تو اسے کھلا۔ فرماتے میں بکریوں کے باڑے میں گیا، جن بکریوں کو کئی دن ہو گئے کہ دودھ نہیں دیا تھا، جیسے ہی میں نے چراغ جلایا میں حیران ہو گیا کہ سب کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے۔ کہتے میں نے 3-4 بکریوں کا دودھ دھویا، برتن میں بھرا، محبوب کی بارگاہ میں لایا۔ کہتے ہیں حضور نے خوش ہو کے پیا، جب پی لیا نا نبی کریم نے تو حضور فرمانے لگے چل میں نے تیرا لایا پی لیا، اب یہ بتا میرا کس نے پیا تھا؟ اب وہ والی بات کرنا جس کے گچھے سے لچھے جڑے نور کے، ان ستاروں کی نزہت پہ لاکھوں سلام، ان کے خطبے کی ہیبت پہ کروڑوں درود، ان کی باتوں کی لذت پہ لاکھوں سلام، جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی عادت پہ فرمایا بتا میرے والا کس نے پیا؟ کہ یا رسول اللہ بڑا روکا آپ نے آپ، اور محبوب آپ کی بکریوں کے دودھ کی لذت ہی کیا ہے؟ حضور نہیں روک سکا تو محبوب کریم فرمانے لگے اچھا اکیلے پی گئے ہو، جا پھر دودھ بھی تو میرا پی گیا ہے، اور میں تیرے لیے پھر دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ اس نے مجھے پلایا تو اسے پلا، اس نے مجھے کھلایا تو اسے کھلا۔